बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। हम अपने बयानात के सिलसिले में आज का बयान नंबर 41 है और हम इसमें आपको खुशामदीद कहते हैं और हम बयान करेंगे सूरह यूनुस अल्लाह ताला की वाहदानियत के बारे में क्या तालीम देती है। तो बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, हमारा मकसद कुरान पाक और सुन्नत रसूल से सीखना और सिखाना है और इलाही रहनुमाई से मसाइल का हल तलाश करना। अल्लाह ताला हमारे इस बयान को नफा बख्श और तमाम दिनों के लिए नूर का जरिया बना दे, आमीन। सूरह यूनुस कुरान पाक के 10वां बाब तौहीद अल्लाह की मतलब और वाहदानियत के तसव्वुर की एक गहरी याद दहानी पेश करती है। सूरह यूनुस इस बात पर जोर देती है कि सिर्फ अल्लाह ताला ही कायनात का खालिक, कायम रखने वाला और कंट्रोल करने वाला है। ये बातिल अकायद को चैलेंज करता है, बुतों की पूजा की तरदीद करता है और ये साबित करता है कि अल्लाह ताला हतमी कामयाबी की वाहदानियत को तस्लीम करने और इसे तस्लीम करने में मज़मर है। वाज़ा वज़ाहतों, मंतकी दलाइल और माजी की कहानियों की याद दहानियों के जरिए सूरह यूनुस मोमिनों और काफिरों को यकजा तौर पर सिखाती है कि तौहीद ईमान की बुनियाद पर ही मरकजी पैगाम है। सूरह यूनुस के शुरू में ये अल्लाह ताला कुरान पाक की हिकमत और हदायत की किताब के तौर पर बयान करता है। आयत नंबर 3 सूरह यूनुस में अल्लाह ताला फरमाता है, जिसका तर्जुमा है, बेशक तुम्हारा रब अल्लाह है जिसने आसमानों और जमीन को 6 दिनों में पैदा किया, फिर अर्श पर कायम हुआ, अपनी मखलूक का इंतजाम करता है, इसकी इजाजत के बगैर कोई सिफारिश करने वाला नहीं, वही अल्लाह ताला हमारा रब है, तो इसकी इबादत करो, फिर क्या तुम याद नहीं रखते। ये आयत बराह रास्त तौहीद की तस्दीक करती है और ये ऐलान करती है कि सिर्फ अल्लाह ताला के ही खालिक और तमाम अमूर का इंतजाम करने वाला है। ये आजाद सिफारिशियों के ख्याल को भी तरतीब करती है। इस बात की तस्दीक करती है कि अल्लाह ताला की मर्जी के सिवा कोई सालसी नहीं कर सकता। सूरह यूनुस मजीद वजाहत करती है कि इबादत सिर्फ अल्लाह ताला की है। आयत नंबर 18 सूरह यूनुस में अल्लाह ताला फरमाता है, जिसका तर्जुमा है, और वो अल्लाह के सिवा ऐसी चीजों की इबादत करते हैं जो ना इनको नुकसान पहुंचा सकती हैं और ना फायदा, और कहते हैं कि ये अल्लाह के पास हमारे सिफारिशी हैं। कहो, क्या तुम अल्लाह को ऐसी चीज की खबर देते हो जिसे वो आसमानों और जमीन में नहीं जानता। यह आयत बुत परस्ती की फजूलियात पर रोशनी डालती है। सूरह यूनुस वाज़ा करती है कि अल्लाह ताला के साथ शरीक ठहराना बेबुनियाद और गैर माकूल है। कोई को बुतों में ना नुकसान पहुंचाने की ताकत है और ना ही फायदा। एक और ताकतवर आयत जो तौहीद पर जोर देती है, आयत नंबर 31 सूरह यूनुस, जहां अल्लाह ताला मुतहद सवालात का पूछता है, जिसका तर्जुमा है, कहो तुम्हें आसमानों और जमीन से कौन रिज़्क देता है, ये या कौन सुनने और हम बसात पर काबू रखता है, और कौन जिंदा को मुर्दा में से निकालता है और मुर्दा को जिंदा से कौन निकालता है, और जो हर काम का इंतजाम करता है। तो वो कहेंगे अल्लाह से नहीं डरते। आयत इंसानी मंतक को अपील करती है, यहाँ तक कि जो लोग इस्लाम से इनकार करते हैं वो तस्लीम करते हैं कि अल्लाह ही जिंदगी और मौत का हतमी फराहम कुनंदा और कंट्रोलर है, फिर भी वो इसकी इबादत करने में नाकाम रहते हैं। सूरह यूनुस इस अकरार की तौहीद की जरूरत पर इस्तलाल करने के लिए इस्तेमाल करती है। यह सूरह अल्लाह की वाहदानियत की हदायत और निजात से भी जोड़ती है। आयत नंबर 25 सूरह यूनुस में अल्लाह ताला फरमाता है, जिसका तर्जुमा है, और अल्लाह सलामती के घर की तरफ बुलाता है और जैसे चाहता है, जिसे चाहता है सीधी राह दिखाता है। यहाँ अल्लाह ताला की वाहदानियत महज अकीदा नहीं है, बल्कि अब्दी इसका रास्ता अल्लाह को एक के तौर पर पहचानना रूहानी सलामती का बायस बनता है, जबकि इसके साथ शरीक करने से आखिरत में नुकसान और पेशमानी होती है। तौहीद के इनकार की सूरह यूनुस में माजी की कौमों की तबाही की जड़ के तौर पर भी पेश किया गया। खुद हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का किस्सा बिलवास्ता इस हकीकत की तरफ इशारा करता है। दूसरी कौमों के बरक्स कौम यूनुस ने आखिरकार
اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر ایمان لایا اور توبہ کر لی، جس کے نتیجے میں وہ عذاب سے بچ گئے۔ سورہ یونس آیت نمبر 98 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، پھر کیا کوئی ایک شہر ایسا نہیں ہے جو ایمان لایا ہو، جس کے ایمان نے اسے فائدہ پہنچایا سوائے یونس کی قوم کے؟ جب وہ ایمان لے آئے تو ہم نے ان سے دنیاوی زندگی میں رسوائی کا عذاب ہٹا دیا اور انہیں ایک وقت کے لیے فائدہ پہنچایا۔ یہ واقعہ پوری قوم کو بچانے میں توحید کی طاقت کو ظاہر کرتی ہے جب وہ اجتماعی طور پر اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید کی اہمیت کے متعلق اقوال میں بھی بیان کیا ہے۔ صحیح مسلم کی حدیث نمبر 28 میں ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے لا الہ الا اللہ کہا اور اللہ کے سوا جن کی عبادت کی جاتی ہے اس کا انکار کیا تو اس کا مال اور خون محفوظ ہو گیا اور اس کا حساب اللہ کے ذمہ ہے۔ اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی اسبات ایمان اور تحفظ کی بنیاد ہے۔ توحید کے بغیر دوسرے اعمال کی کوئی قیمت نہیں ہے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 3435 میں ایک روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب سے افضل کلمہ جو میں نے کہا ہے اور مجھ سے پہلے کے انبیاء نے لا الہ الا اللہ کہا ہے، یہ بیان اس بات کی تقویت دیتا ہے کہ توحید کا پیغام آدم سے لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام انبیاء میں یکساں تھا۔ سورہ یونس اس آفاقی سچائی کی بازگشت بار بار انسانیت کو جھوٹے معبودوں کو رد کرنے اور صرف اللہ کے آگے سر تسلیم خم کرنے کی دعوت دیتی ہے۔ سورہ یونس یہ بھی سکھاتی ہے کہ توحید صرف عبادت تک محدود نہیں ہے، بلکہ اس کا دائرہ اللہ تعالیٰ کی قدرت اور فیصلے پر بھروسہ ہے۔ آیت نمبر 107 سورہ یونس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جس کا ترجمہ ہے، اور اگر اللہ تمہیں کوئی مصیبت پہنچائے تو اس کے سوا کوئی اسے دور کرنے والا نہیں، اور اگر وہ تمہارے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرے تو اس کے فضل کو کوئی دور کرنے والا نہیں۔ وہ اپنے بندوں میں سے جسے چاہتا ہے پہنچاتا ہے اور وہ بخشنے والا مہربان ہے۔ یہ آیت ضرر اور فائدے کو کنٹرول کرنے میں اللہ تعالیٰ کی خصوصی اختیارات کو خوبصورتی سے بیان کرتی ہے۔ مومنوں کو ہر حال میں صرف اسی پر بھروسہ کرنے کی تلقین اور یقین دہانی کرتی ہے۔ توحید کا تصور انسان کے تکبر اور جھوٹے بھروسہ سے بھی بچاتا ہے۔ جب لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مخلوق پر صرف اللہ تعالیٰ کا اختیار ہے تو وہ عاجز ہو کر یاد دلاتے ہیں کہ دنیاوی حیثیت بت اور انسانی طاقت اللہ کے اختیار کے مقابلے میں معمولی ہے۔ سورہ یونس بار بار اس بات پر زور دیتی ہے تاکہ ایمان کو شرک سے پاک کرنے صرف اور صرف خالق کی عبادت کی طرف راغب کیا جائے۔ تو دوستو، بہنوں، بھائیوں، بزرگوں، سورہ یونس سکھاتی ہے کہ توحید ایمان کا جوہر، نجات کی کنجی ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کو واحد خالق اور پالنے والا قرار دیتا ہے، بت پرستی کو رد کرتا ہے اور انسانی کو صرف اس کی عبادت کرنے کی دعوت دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو قائم کرنے کے لیے سورہ یونس میں منطقی استدلال، پچھلی قوموں کی کہانیاں اور مخلوق میں الہی نشانات کا استعمال کیا گیا ہے۔ یہ مومنوں کو یقین دلاتی ہے کہ توحید کے پہچاننا ہدایت اور امن کی طرف لے جاتا ہے، جبکہ انکار کے نتیجے میں ندامت اور عذاب ہوتا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کی تائید میں سورہ یونس کی تعلیمات ہمیں یاد دلاتی ہے کہ توحید نہ صرف ایک عقیدہ ہے بلکہ زندگی کا ایک طریقہ ہے جس پر ہماری عبادت، اعمال اور اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ یہ لازوال پیغام مومنوں کو سیدھے راستے اور ابدی کامیابی کی طرف رہنمائی کرتا ہے۔ آج کے اس گفتگو کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں اور دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے کہ ہمارے دلوں کو پاک کر ہمارے اعمال کو قبول فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما اور ہمیں اپنے شکر گزار بندوں میں شمال فرما۔ اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ ہمیں قرآن پاک اور حدیث نبوی کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔